बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ पेशगोइयों के साथ। नाज़रीन, अगर आप कहानी घड़ सकने की सलाहियत रखते हैं तो अगले एक माह के दौरान आपके लिए डॉलर कमाने का एक बड़ा अच्छा मौका आ रहा है। वाक़या यूँ है कि माफियाज, गॉडफादर और करप्ट सियासतदानों का आखिरी सहारा दौलत के वो अंबार होते हैं जो उन्होंने आवाम को और मुल्क व कौम को लूट कर जमा किए हुए होते हैं, और जब फिर ज़रूरत पड़ती है तो इन्हें बेदरेग खर्च किया जाता है। अब ताज़ा तरीन खबर ये आई है कि मियाँ नवाज शरीफ की वतन वापसी को एक बहुत बड़ा इवेंट बनाने और मुतवक्का गिरफ्तारी और कैद से बचने के लिए मिलियंस ऑफ डॉलर्स की, यानी करोड़ों अरबों रुपए की भारी इन्वेस्टमेंट करने का फैसला कर लिया गया है। और इस सिलसिले में सबसे पहला जो हदफ है वो आला अदालतों के जजेस और मीडिया को बनाया गया है। अखबारात, न्यूज़ चैनल्स, कालम नवीसों, एंकर पर्सन्स और यूट्यूबर्स की फौज ज़फ़र मौज पर पैसा पानी की तरह बहाने की तैयारियां हो चुकी हैं। इस महंगाई के दौर में सैकड़ों सहाफ़ियों की अचानक पाँचों घी में लगने वाली हैं। उनकी बड़ी तादाद, ये जो नए बेनिफिशरी होंगे इस बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट के, वो लाहौर और इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी हैं। इनके ज़िम्मे ये लगाया जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ की आलमी इस्टेब्लिशमेंट के साथ खुफिया मुलाकातों, अगले 5 साल के इक़्तिदार की खुफिया यकीन दहानियों और आम इंतखाबात में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुंतखब होने की पेशगी मुबारकबादों के बारे में कहानियाँ घड़ें और अंदर की खबरें तराश खराश करके सुनाएं और डॉलर कमाएं। नाज़रीन, इसी तनाज़र में वीडियो के आगाज़ में हमने नाज़रीन को भी डॉलर कमाने का मशवरा दिया था कि मौका आ गया है। अगर आप भी ये कहानियाँ घड़ सकते हैं तो राब्ता कीजिए। परवेज़ रशीद और जो साबिक़ वज़ीर इत्तलात हैं मरियम औरंगज़ेब और कुछ इसी तरह के ख़ास लोग के पास ये टारगेट है और वो डॉलरों के ब्रीफ केस भर कर उन तक पहुँचाए जा रहे हैं जो आगे उन्होंने तकसीम करने हैं। नाज़रीन, डॉलर मिलने की ये जो तवक्को है उसकी वजह से अब बड़े बड़े जो बाउसूल सहाफ़ी हैं उन्होंने भी ये कहानियाँ घड़नी शुरू कर दी हैं, और जो बहती गंगा में हाथ धोने के लिए लगता है कि वो कुछ ज़्यादा ही बेसब्रे हो गए हैं। इस सिलसिले में आज हम आपको एक दिलचस्प वाला अजबी की तफसील बताएंगे जिसे अवामी ज़बान में हम एक बड़ी बोंगी या झक कह सकते हैं, कि चूँकि इस नई सरमायाकारी के दौरान जजेस को भी ख़रीदने का टारगेट बनाया गया है, इसलिए उन सहाफ़ियों, एंकर्स और यूट्यूबर्स को सबसे पहले नवाजा जा रहा है नाज़रीन जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स की बीट करते हैं। ऐसे ही एक जर्नलिस्ट प्लस यूट्यूबर्स ने जो पहली कहानी घड़ी है उसकी दिलचस्प तफसील और मुकम्मल पोस्टमार्टम इस वीडियो में शामिल है। आप इंजॉय करेंगे सुनेंगे तो। लेकिन ये शेयर करने से पहले हम बाबा जी दाता दरबार वालों की अपने हल्का अहबाब में की गई गुफ्तगू और कुछ पेशगोइयाँ आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। इन चुका देने वाली प्रिडिक्शन से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, बाबा जी दाता दरबार वालों ने पेशगोई की है कि मियाँ नवाज शरीफ, आसफ़ अली ज़रदारी और उनकी सरपरस्त मुल्की व बैनुल अक़वामी जो क़ुव्वतें हैं उन्होंने मौजूदा चीफ जस्टिस जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ खुफिया ताल्लुक़ इस्टेब्लिश बहुत अरसे से है, इन सब क़ुव्वतों का और मियाँ नवाज शरीफ का। और जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा और उनका जो हल्का अहबाब है, लेकिन सिर्फ ये जो चंद जजेस हैं बेशक टॉप पोजीशन पर बैठे हैं, वो नवाज शरीफ को जो मुतवक्का गिरफ्तारी है और नैब केसेस हैं जो सैकड़ों रहनुमाओं के ख़िलाफ़ हैं PDM के, उन सब से वो चंद जो जजेस हैं जो सीनियर तरीन जजेस हैं पाकिस्तान के, वो नहीं बचा सकते। इसलिए फ़ैसला ये किया गया है कि मियाँ नवाज शरीफ की वतन वापसी पर गिरफ्तारी और कैद के खदशात से यकीनी बचाव की ज़मानत हासिल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स में मौजूद जज साहिबान की बड़ी तादाद के साथ मुका के लिए काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ ग्रैंड डायलॉग किया जाए। काजी फ़ाइज़ ईसा के हवाले से नाज़रीन इत्तलात ये हैं
کہ وہ نواز شریف کی طرف جھکاؤ رکھنے کی حد تک تو تیار ہیں، لیکن اپنی اور سپریم کورٹ کی پوری ساکھ داؤ پر لگا کر ملک کی اعلیٰ عدالتوں کا بحیثیت مجموعی سودا کرنے پر تیار نہیں ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی پوری زندگی ایک کالک مل لیں گے اپنے کیریئر پر، اور دوسری بات یہ بھی ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو باقی جج صاحبان ہیں اور جو ہماری سپریم کورٹ بار ہے، پنجاب بار ہے، جو دیگر ہماری ملک کی بارز ہیں، ان کی طرف سے شدید مزاحمت ہوگی اور وہ شاید یہ کر بھی نہ پائیں۔ اس لیے وہ جو نواز شریف کی جو خواہش ہے، جو نون لیگ کی خواہش ہے، اس کے حوالے اس حد تک جانے کے لیے ابھی تک تیار نہیں ہو رہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، اس لیے قاضی صاحب اور ان کے حلقہ احباب کے جو دوسرے جسٹس صاحبان ہیں، ان کے جو قریبی وکلا ہیں اور ان کے جو قریبی صحافی ہیں، ان پر اب دل کھول کر انویسٹمنٹ کرنے کا پروگرام بنایا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ہچکچاہٹ کو جو قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے خاص جو حلقہ احباب کے ججز ہیں، اس ہچکچاہٹ کو رضامندی میں بدلنے کے لیے کوئی مؤثر لابنگ کی جائے، جب آپ ان کے جو دائیں بائیں وکلا ہیں، وکلا رہنما ہیں، سینئر ایڈوکیٹس ہیں، بیرسٹر حضرات ہیں، اور جو کورٹ رپورٹر ہیں، خاص طور پر جو پچھلے 20-25 برسوں سے ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور بڑے بڑے نیوز چینل اور اخبارات کی نمائندگی کرتے ہیں، ان سب پر یہ بہت بڑے پیمانے پر انویسٹمنٹ شروع ہو گئی ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، نواز شریف کا، بابا جی کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف کا جو کیس ہے وہ اتنا سیدھا سادہ ہے کہ ان کی وطن واپسی پر ایئرپورٹ سے سیدھا جیل جانا ہی بنتا ہے، اس لیے مینار پاکستان پر جلسے سے خطاب کے لیے انہیں ملک کی اعلیٰ عدالتوں کے ساتھ کوئی بہت بڑا مکا کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ اب کوئی راستہ نہیں ہے ان کے پاس۔ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ نیب ترامیم کالعدم ہونے کی وجہ سے 800 ارب یعنی 8 کھرب روپے کے جو کیسز ہیں وہ شریف خاندان سمیت پی ڈی ایم کے کم و بیش 300-400 جو رہنما ہیں، ارکان اسمبلی ہیں، سابق وزراء ہیں، وزراء اعظم ہیں، سابق صدر مملکت ہیں، ان پر کھل چکے ہیں، اور اگر ان کیسز پر قانون کے مطابق سماعت بھی ہو اور انویسٹیگیشن بھی ہو تو نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جے یو آئی فے کے رہنماؤں کے لیے اور ان تمام سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کے لیے جو عمران خان کی مخالف ہیں، جن میں جو دو نوزائیدہ سیاسی جماعتیں بھی ہیں، استحکام پاکستان پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین، ان سب کے جو رہنما ہیں ان کے لیے اپنی انتخابی مہم چلانا اور کوئی بیانیہ بنا کر عوام کو توجہ حاصل کرنا عوام کی، یہ ممکن ہی نہیں ہے، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ ناظرین، سپریم کورٹس، ہائی کورٹس اور نیب کورٹس کے ساتھ جب تک کوئی بہت بڑا مکا نہیں ہو جاتا، یہ ناممکن ہے کہ وہ یہ جو پی ڈی ایم جماعتیں ہیں یہ الیکشن لڑ سکیں یا جیتنے کے قریب بھی جا سکیں۔ یہ پیش گوئی کی ہے بابا جی داتا دربار والوں نے، اور کہا ہے کہ جو پی ڈی ایم جماعتوں کی قیادت ہے ان کا احتساب کی اس دلدل سے نکلنا ناممکن ہے اس بہت بڑے مکا کے بغیر۔ بابا جی کا کہنا ہے کہ عمران خان کی سزا کے خلاف اپیل ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے منظور ہو جانے کی وجہ سے ان کی قید کی سزا معطل ہو چکی ہے جو توشہ خانہ کیس میں ہوئی تھی، اور جو باقی کیسز ہیں ان میں عمران خان کا جو اسٹیٹس ہے وہ ملزم والا ہے، جبکہ نواز شریف کا اسٹیٹس مجرم اور سزا یافتہ قیدی والا ہے، اس لیے انہیں قبل از گرفتاری ضمانت دیے جانے یا راہداری ضمانت دیے جانے کا کوئی قانونی راستہ موجود ہی نہیں ہے۔ یہی وہ بڑا مخمصہ ہے کہ آخر وقت تک وہ شکوک و شبہات کا شکار رہے گی نواز شریف کی واپسی، ایسا کہنا ہے بابا جی کا۔ بڑی اہم پیش گوئی کی ہے انہوں نے ناظرین کہ آخر وقت میں کچھ ایسے واقعات پیش آ سکتے ہیں کہ یا تو نواز شریف اپنی وطن واپسی اچانک ملتوی کر دیں گے، یا اگر وہ واپس آئیں گے تو ناقابل بیان کسی مشکل میں پھنس جائیں گے، یعنی ان کا یہ آنا، واپس آنا ان کے لیے ساتھ، واپس آنے کا نہ اعلان ان کے لیے ساتھ ہے اور نہ ان کا واپس آنا ساتھ ہے، ایسی یہ پیش گوئی کی ہے بابا جی داتا دربار والوں نے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہانی گھڑیں اور ڈالر کمائیں اسکیم کی، جو نون لیگ کے میڈیا سیل نے لانچ کی ہے اور سپریم کورٹ میں رپورٹنگ کرنے والے کچھ سینئر صحافیوں
और यूट्यूबर्स की खिदमात सबसे पहले हासिल की गई हैं, जैसे हम आपको पहले बता चुके हैं। ये यूट्यूबर्स अमूमन एक वीडियो के बाद खासा वक्फा देकर दूसरी वीडियो अपलोड करते हैं, लेकिन डॉलर्स की गर्मी इतनी ज़्यादा थी कि साबिक जो वीडियो थी उसके फौरी बाद एक और वीडियो उन्होंने डाल दी। ये कल का वाक़या है, बड़ी दिलचस्प, हम इसका आज पोस्टमार्टम अभी आपके सामने पेश करेंगे कि डॉलर स्कीम वाली ये पेड वीडियो अपलोड फौरी तौर पर कर दी गई पहली वीडियो के बाद, क्योंकि कहीं से कॉल आ गई थी। और कहानी अब ये घड़ी गई कि मियां नवाज शरीफ को अमेरिका, बरतानिया और सऊदी अरब की अहम शख्सियात ने खुफिया मुलाकातें करके अगले 5 साल के इक़्तिदार के हवाले से न सिर्फ यकीन दहानियाँ करवा दी हैं, बल्कि जनवरी के आखिर में होने वाले आम इंतखाबात में मुल्क का चौथी बार वज़ीर आज़म मुंतखब होने की पेशगी मुबारकबादें भी देना शुरू कर दी हैं। ये जनाब बहुत ज़ोरदार एक बुअराजबी किस्म की स्टोरी निकाली गई है, बड़ी अजीब व गरीब। इसकी अभी हम तफसील आपको बताते हैं कि उन्होंने मज़ीद क्या कहा है। उन्होंने ये कहा है कि जी मुल्क के मियां नवाज शरीफ की जो वतन वापसी 24 घंटे और 48 घंटे के अंदर शहबाज शरीफ वापस गए हैं अचानक। आपको याद होगा कि जब वो लंदन से आए और फिर फ़ौरन ही वापस चलेगा, तो उस हवाले से कई खबरें, किसी ने कहा शट अप कॉल दी गई है, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। लेकिन अब जो ये स्टोरी लेकर आए हैं हमारे यूट्यूबर, वो ये फरमाते हैं कि ये जो टांका उन्होंने इसका लगा दिया है, इसी जो आलमी यकीन दहानियाँ हो रही हैं और मुलाकातें हो रही हैं कि जनाब हुआ ये कि जो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान है, सऊदी वली अहद, उनके एक ख़ास वज़ीर ने 48 घंटों के नोटिस पर लंदन आकर मियां नवाज शरीफ से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया। ये ब्रेकिंग न्यूज़ दिया है हमारे यूट्यूबर साहब ने। और जब शहबाज शरीफ को पता लगा कि बड़े भाईजान की मुलाकात होने लगी है आलमी इस्टेब्लिशमेंट के एक बहुत बड़े नुमाइंदे से, तो उन्होंने फ़ौरी टिकट कटाया और भागम भाग लंदन पहुँच गए और फिर इस मुलाकात में उन्होंने भी शिरकत की। ये दावा किया है हमारे यूट्यूबर्स ने, और इसका मकसद क्या है कि ये तासुर दिया जाए कि जनाब अमेरिका और सऊदी अरब ने नवाज शरीफ की जो अगले 5 साल के लिए हुकूमत है उस हवाले से जहन बना लिया है, और न सिर्फ उन्हें सरपरस्ती की यकीन दहानी करा दी है, बल्कि उन्हें मुबारकबाद भी दे दी है पेश की। अच्छा जी नाज़रीन, दिलचस्प बात यह है कि जो डॉलर स्टोरी स्कीम के तहत हमारे मोहतरम यूट्यूबर्स ये मन घड़त कहानी जिस वक्त सुना रहे थे, ऐन उसी वक्त शरीफ ख़ानदान के जो ख़ास तर्जुमान हैं और नून लीगी रहनुमा मियां जावेद लतीफ़ एक न्यूज़ चैनल पर बैठकर ये स्यापा मचा रहे थे कि कुछ गैर मुल्की कुव्वतें इमरान खान को दोबारा वज़ीर आज़म बनाने के लिए इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डाल रही हैं। यानी जो जावेद लतीफ़ हैं उससे उलट बात कर रहे हैं कि जो बैरूनी दबाव है वो तो इमरान खान के वज़ीर आज़म बनाने के लिए आ रहा है। और आपको पता ही है मियां जावेद लतीफ़ कितने करीबी हैं इन लोगों के। आपने ये सोशल मीडिया पर भी मौजूद है, उस चैनल की जो वेबसाइट है उस पर भी मौजूद है मियां जावेद लतीफ़ की, आप खुद जाकर चेक कर सकते हैं। वो कह रहे हैं जनाब जो पाकिस्तान की मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं वो इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डाल रही हैं कि इमरान खान को मुल्क का वज़ीर आज़म दोबारा बनाया जाए। भी भला दुश्मन कुव्वत भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डाल सकती है। अब इनको इतने बौखला गए हैं नाज़रीन कि इन्हें बयानियाँ बनाना भी नहीं आ रहा। लेकिन मज़े की बात यह है कि एक तरफ एक लीडर ये दावा कर रहा है कि जी बैरूनी दबाव इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाने के हवाले से आ रहा है, और जो हमारा ये नया यूट्यूबर डॉलर स्कीम वाला है वो ये कह रहा है कि जी बैरूनी दबाव नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने के लिए आ रहा है, बल्कि उन्होंने तो मुबारकबादें भी दिलवा दी हैं। अच्छा नाज़रीन, हुआ ये है कि मुल्क में मुस्तहकम हुकूमत के क़याम की तरफ जाने वाला जमहूरी रास्ता एक ही है, और वो ये है कि आज़ादाना आम इंतखाबात करवाए जाएँ और लामहला उनमें इमरान खान आएंगे। ये मशवरा तो आपको पता है, हम पहले भी वीडियोस बना चुके हैं कि सऊदी अरब ने, चीन ने, रूस ने और जो हमारे दीगर दोस्त ममालिक हैं उनकी तरफ से आया है, और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान को आप आने दें ताकि एक मुस्तहकम हुकूमत कायम हो और न सिर्फ पाकिस्तान के मसाइल हल हों बल्कि पूरे खित्ते के इशूज़ हल हो सकें। लेकिन और हम ये आपको अपडेट भी करते रहे हैं, ये वीडियोस पिछले कई माह से हम आपको बता रहे हैं। अब देखें ये खुद नून लीग वालों ने भी कहना शुरू कर दिया है और बाकी अखबारात में भी आ रही हैं ये सारी चीज़ें। लेकिन आपको याद होगा कि सबसे पहले ये खबर हम ही ने ब्रेक की थी कई माह पहले के जो सऊदी वली अहद हैं, ख़ासतौर पर जो चीन के सदर हैं, उनकी तरफ से ये दोस्ताना मशवरा बार बार दिया जा रहा है इस्टेब्लिशमेंट को। नाज़रीन, डॉलर स्टोरी
میکنگ اسکیم کے تحت ہمارے اصولوں کے علمبردار یوٹیوبر نے یہ جو کہانی پیش کی ہے، اس میں ایک بڑا جھول ہے۔ وہ یہ ہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان کے خصوصی ایلچی سے لندن میں ملاقات سے پہلے اور بعد میں نواز شریف نے مسلسل 2 بار سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق ISI چیف لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر فیض حمید اور 3 جج صاحبان کو نشان عبرت بنانے کا اعلان کیا۔ آپ کو بھی یہ پتہ ہوگا کہ بہت پھر شور مچایا گیا کہ جناب میں ان کو جب تک کیفر کردار تک نہ پہنچاؤں پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا، اتنا سخت انہوں نے ایک سٹینڈ لے لیا۔ لیکن جو لوگ سعودی شاہی خاندان کی روایات کو جانتے ہیں ناظرین، کہ پاک فوج کے ساتھ سعودی حکومت کا ایک بالکل ہی الگ اور خاص قسم کا قریبی رشتہ ہے۔ اس تناظر میں شاہی خاندان کسی ایسی شخصیت کی سرپرستی کا تاثر کبھی بھی قائم نہیں ہونے دیتا جو پاک فوج کے حاضر سروس یا ریٹائرڈ جرنیلوں کے خلاف شدید انتقامی کارروائیوں کے عزائم کا اعلانیہ اظہار کر رہی ہو۔ جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید کا معاملہ تو ناظرین اس حوالے سے مزید حساس ہے کہ افغانستان سے امریکی افواج کے جو حالیہ 2 سال پہلے انخلا ہوا تھا، اس موقع پر ان دونوں جرنیلوں نے امریکہ، سعودی عرب اور قطر کے حکمرانوں کے بہت قریب رہ کر خدمات انجام دی ہیں، آپ کو یاد ہوگا۔ اس لیے یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ سعودی شاہی خاندان کسی ایسی شخصیت کی سرپرستی کرے جو ان کے خلاف، جو ان 2 جرنیل ہیں جن کے ان کے ساتھ بہت قریبی مراسم ہیں، وہ ان کے خلاف یوں اعلانیہ بار بار اظہار نفرت کر رہے ہوں اور انتقام لینے کے عزائم کا اظہار کر رہے ہوں۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کی جو ملاقات کی وہ ٹائمنگ بتا رہے ہیں، اس ملاقات کی ٹائمنگ سے پہلے ایک خطاب کیا نواز شریف نے جس میں یہی باتیں کی ان جرنیلوں کے خلاف اور ججوں کے خلاف، اور پھر جب میٹنگ ہوئی لندن میں جس میں شہباز شریف نے ہنگامی طور پر جا کر شرکت کی، اس میٹنگ میں پھر وہی انہوں نے اپنا سٹانس دہرایا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سعودی شاہی خاندان کی کو نمائندے کی ملاقات ہے اس کا تو پھر کوئی اثر نہیں ہوا۔ تو یہ اس سے بھی بڑی ایک بریکنگ نیوز ہے کہ انہوں نے ان کو بھی جواب دے دیا ہے، سعودی حکمرانوں کو بھی۔ نواز شریف اتنے مجاہد، بڑے مجاہد، عالمی مجاہد بن گئے ہیں۔ تو یہ عجیب سی انہوں نے بونگی ماری ہے، اس لیے ہم نے سمجھا کہ اس کی پوری تفصیل آپ کے سامنے رکھی جائے۔ ناظرین، شریف خاندان کا ترجمان میاں جاوید لطیف اسی رات ٹاک شو میں پرانا بیانیہ دہرا رہا تھا کہ عمران خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنوانے کے لیے غیر ملکی قوتیں اسٹیبلشمنٹ پر ناجائز دباؤ ڈال رہی ہیں، اور اسی رات مذکورہ یوٹیوبر نواز شریف کو وزیر اعظم بنوانے کے لیے سعودی عرب، برطانیہ اور امریکہ کے دباؤ اور یقین دہانیوں کی کہانیاں سنا رہا تھا۔ اگر نون لیگیوں نے یو ٹرن لینا ہی تھا تو پہلے بیانیے کو روک کر 2-4 دن کا وقفہ کر لیتے تاکہ یہ جو آپس میں ٹکراؤ ہو گیا ہے، فرینڈلی فائرنگ، یہ تو اس سے تو کم از کم بچ جاتے، لیکن اس کا خیال بھی نہیں رکھا گیا۔ یہ نیا بیانیہ ناظرین اب کتنے دن چلتا ہے یہ اب دیکھنا پڑے گا کہ اس سے بھی یہ کب یو ٹرن لیتے ہیں کہ جناب ہماری بین الاقوامی حمایت ہے، کیونکہ بین الاقوامی حمایت تو نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر بر وقت عام انتخابات اور آزادانہ عام انتخابات کے حوالے سے دباؤ جس طرح بڑھتا جا رہا ہے وہ کروانا پڑ گیا، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ صرف میاں جاوید لطیف آج چیخ رہے ہیں کہ جناب جو بیرونی دباؤ آ رہا ہے نواز شریف کو بنانے کے لیے، تو پھر آپ دیکھیے گا کہ پھر یہود و ہنود کا سارا دباؤ عمران خان کے حق میں ہوگا، اور وہ عمران خان یہودی اور مغربی ایجنٹ بن جائے گا۔ اگر وہی جو قوتیں ہیں، وہی ممالک ہیں، برطانیہ ہے، امریکہ ہے، سعودی عرب ہے، اگر وہ ان کی سپورٹ کریں تو پھر تو بہت اچھی بات ہے، پھر تو ذاتی تعلقات ہیں۔ اور اگر وہ عمران خان کے لیے کہیں کہ بھی اگر جب عوام کی بھرپور اس کو اکثریت حاصل ہے تو آپ اسے الیکشن کیوں نہیں لڑنے دیتے، تو پھر وہ عمران خان جو ہے وہ مغرب کا ایجنٹ ہو جائے گا، پھر وہ یہودیوں کا ایجنٹ ہو جائے گا۔ یہ حالت ہے ہمارے سیاستدانوں کی اور جو ان کے پالتو ہیں یوٹیوبرز ان کی۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اب ہمیں اجازت دیجیے، ایسے ہی اہم ایشوز کے ساتھ، ایسے ہی پیش گوئیوں کے ساتھ ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا، اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔